पैकेज प्रोग्राम गुड मॉर्निंग यूरोप लेकर सुबह सुबह आपकी खिदमत में हाजिर हुए नाज़रीन। इंतहाई खूबसूरत सुबह, यानी कि स्नो भी पड़ रही है और बारिश की फुहार भी पड़ रही है। और सुबह जो शुरू होती है, ख़ास तौर पर जो सोमवार को, जो मंडे को मॉर्निंग शुरू होती है, वो बहुत ही बिजी होता है। हर बंदा वीकेंड गुजारने के बाद बहुत ही ज़्यादा फ्रेश होकर अपने काम की तरफ जाता है। गुड मॉर्निंग यूरोप एंड गुड मॉर्निंग यूके एंड गुड मॉर्निंग ऑल ओवर द वर्ल्ड। जहां भी हमारा प्रोग्राम इंटरनेट के जरिए देखा जाता है, और वो मैं बता देती हूँ, वो है www.venustv.tv पे आप हमारा प्रोग्राम कहीं भी किसी भी जगह पे ऑल ओवर द वर्ल्ड देख सकते हैं। गुड मॉर्निंग यूरोप में नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि आपका और हमारा साथ रहता है 8 बजे से लेके 10 बजे तक। ये प्रोग्राम खालिसन हमने यूरोप के लोगों के लिए और यूके के लोगों के लिए शुरू किया है। और इस प्रोग्राम में आते हैं स्नोबर और लियाकत, 2 दोस्त, 2 मियाँ बीवी और 2 साथी प्रेजेंटर। इसमें रहेगी आपके साथ बहुत सारी गपशप, मौसम का हाल भी बताएंगे, कुछ खबरें भी बताएंगे। और खबरों का आज जो हमारा रहेगा, जो हम जिसकी तरफ हम तवज्जो देना चाहते हैं, वो होगी हमारे पाकिस्तान में जो इस वक्त हालात हैं, जो कोयटा के हालात हैं। और इसके अलावा जो मौलाना ताहिरुल कादरी साहब का लॉन्ग मार्च इस वक्त रवां दवां है इस्लामाबाद की तरफ, बड़ी कामयाबी से, बड़े जज्बा जोश से और बड़े ही शानदार तरीके से वो जेहलम तक पहुंच चुके हैं और वहाँ से कंटेनर हटाए जा रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला वो कुछ घंटों में अपने इस फकीदुल मिसाल जो है जुलूस को लेकर पहुंच जाएंगे इस्लामाबाद में। मेरे साथी प्रेजेंटर जाके सभी तरफ देख रहे हैं कि मुझे क्यों नहीं मुतारफ़ करवाया जा रहा है। इनको मुतारफ़ कराने की कतई ज़रूरत नहीं होती, लेकिन तरीक़ाकार यही है कि मैं उनको आप सबकी तरफ से कहती हूँ अस्सलाम वालेकुम और वेलकम करती हूँ गुड मॉर्निंग यूरोप प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम, मैं हूँ लियाकत हारून हनीफ और मैं स्नोबर आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हुए आफ्टर लॉन्ग ब्रेक। गुड मॉर्निंग यूरोप प्रोग्राम लेके, जिसमें डिस्कशंस होंगी ऑन करंट सिचुएशन हमारे यूके के अंदर, यूरोप के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, इंडिया के अंदर भी, जो भी हमारे रीजनल एरियाज़ हैं, जिस जगह पे हम बिलोंग करते हैं। आप भी सजेस्ट कर सकते हैं हमें कि हम किस टॉपिक पे बात करें, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान के जो आजकल हालात हैं, कुछ कोयटा के अंदर हुए और शुक्र है वहाँ पे वो मसला रिजॉल्व हो गया। ताहिरुल कादरी साहब अपना काफ़िला लेके इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहे हैं, उस पर डिस्कशन होंगी, उनके क्या एम्स हैं, क्या वो अचीव करेंगे, इज़ ए गुड और बैड। आपकी सजेशंस मोस्ट वेलकम, आपकी डिस्कशन। टेल मी हाउ व्हाट यू थिंक, टेल अस व्हाट यू थिंक। आप लोगों की शमूलियत बहुत ज़रूरी है। आज का यूके के मौसम, पूरे यूके में स्नो हो रही है और इफ़ यू हैव टू गो समवेयर प्लान अहेड। ये हम एडवाइस आप लोगों के लिए है, क्योंकि हम इस पे अमल नहीं करते, इसलिए थोड़ा लेट हो गए। अगर इफ़ यू प्लान अहेड, फिर आप अगर डोंट टेक अ जर्नी अननेसेसरली, अगर वो ज़रूरी नहीं है, ऐसे स्पेशली आइसी कंडीशंस में स्नो हो, इन केस यू गेट स्टक। इफ़ यू डू हैव टू ट्रैवल, आप अपने साथ गर्म कपड़े रखें, कुछ फूड भी लाजमी रखें इन केस यू गेट स्टक। सो ये छोटे से टिप्स हैं जो ऐसी कंडीशंस में अगर आप ट्रैवल करते हैं तो इन चीज़ों का ख्याल रखें। जी नाजरीन, चूँकि ब्रेकफास्ट शो है और गुड मॉर्निंग यूरोप में अगर नाश्ते का जिक्र ना हो तो कुछ मज़ा नहीं आएगा। उठें, गरम गरम चाय या कॉफ़ी पिएं और इसके साथ एक उबला हुआ अंडा, और अगर हो सके तो गाजर का हलवा ज़रूर खाएं, क्योंकि जो शुगर होती है ये आपकी बॉडी को एनर्जी देती है। तो अंडा उबला हुआ और गाजर का हलवा, और इसके साथ जो आप नाश्ता करते हैं ज़रूर करें। सर्दियों में आपको पता है कि इस किस्म के नाश्ते से आपके अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी पैदा होती है और फिर आप जो हैं बड़े ही एंथुसियाज्म से, बड़े एनर्जेटिकल होके आप जाते हैं अपने कामों के ऊपर। नाश्ते के अलावा आप जो खुश्क मेवा होता है, यानी कि चलगोज़े हो गए, मूंगफलियाँ हो गई और इसके अलावा काजूस वगैरह हो गए, इनको भी अब इस सर्दी के मौसम में
اپنے خوراک کا ایک حصہ بنائیں، کیونکہ اس موسم میں یہ کھانا آپ کے لیے بہت ہی اچھا ہے. اس میں جو وٹامنز ہیں، جو انرجی ہے، اور جو بھی چیزیں آپ کے باڈی کو چاہیے ہوتی ہیں، ہیٹ چاہیے ہوتی ہے، تو اس کو آپ ضرور استعمال کریں. بہرحال ناظرین، آج کا ٹاپک یہی ہوگا کہ ہم چاہیں گے کہ آپ کال کریں اور اپنے ویوز ہمیں بتائیں، اور یہ بتائیں کہ آپ اس وقت کیسا محسوس کر رہے ہیں، اور آپ کی کیا پریڈکشنز ہیں کہ علامہ طاہر القادری صاحب جب اسلام آباد پہنچیں گے تو آگے جو حالات ہیں ان کے لیے کس طرح کے ہوں گے، اور جو آگے فیصلے ہونے جا رہے ہیں کیا وہ پاکستان کے حق میں ہوں کہ عوام کے حق میں صحیح ہوں گے. اور خاص طور پہ آپ دیکھیں کہ اس وقت اتنی سردی ہے وہاں پہ، اور پاکستان میں چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کا ویدر ہے کہ وہاں پہ بہت زیادہ سردی کا کوئی اتنا انتظام نہیں ہوتا ہے کہ لوگ اپنے آپ کو اتنا وارم کریں، چاہے وہ بسوں میں سفر کر رہے ہیں، ٹرک میں سفر کر رہے ہیں، گاڑیوں میں سفر کر رہے ہیں، یا وہ پیدل چل رہے ہیں. تو اتنی سردی کے باوجود خواتین، مرد حضرات اور بچوں کے ساتھ، کہتے ہیں کہ 2 سے 3 سال کی عمر کے چھوٹے بچوں کی فیملیز بھی ان کے ساتھ ہیں، اور وہ ایک بہت ہی جوش اور جذبے اور ولولے کے ساتھ مولانا طاہر القادری کی قیادت میں اپنی مارچ، لانگ مارچ جو ان کا شروع ہوا ہے لاہور سے، وہ اسلام آباد پہنچنے کی طرف جو ہے بہت پرعزم ہے، اور بڑے استقلال کے ساتھ وہ وہاں پر جا کر اپنے موقف پر ڈٹے رہنے کے باوجود کے ساتھ وہاں پہ بیٹھے رہیں گے. جی بالکل. اور اسی طرح کوئٹہ کے اندر اب گورنر راج قائم کر دیا گیا ہے، اس میں وہ فوج بھی طلب کر سکتے ہیں اگر ضرورت پڑے. پولیس کو بھی کافی اختیارات دیے گئے ہیں. ہوپفلی دی تھنگز ول گیٹ بیٹر ایز وی گو along. لیکن ڈیفینیٹلی there was a great need of change کیونکہ جو ہماری حکومتیں ہیں ٹوٹلی فیل ہو چکی ہیں. اور جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ بلوچستان کے منسٹر آج کل یو کے میں ہیں اور ہی ڈنٹ ایون بادر گوئنگ بیک. اور یہ لوگ 67 گھنٹوں تک انہوں نے احتجاج کیا، اپنی لاشیں، رشتہ داروں کی لاشیں سامنے رکھ کے بیٹھے رہے. اور اتنا جو ایک نیا انداز تھا ان کا احتجاج کرنے کا، کوئی توڑ پھوڑ نہیں کی، کوئی گاڑیاں نہیں چلائیں، کوئی بلڈنگز کو ڈیمیج نہیں کیا، اور وہاں پہ ڈٹے رہے، بیٹھے رہے، عورتیں، بچے، بڑے، بوڑھے. اور اس چیز کے انٹر ان کے مطالبات پورے نہیں ہوتے. اور ان لوگوں کو پھر فالو کیا ایز اے سپورٹیو. دوسرے شہروں میں بھی دھرنے رکھے گئے اور لوگ بیٹھے سپورٹ کرنے کے لیے. یہ ہزارہ کے جو لوگ تھے ان کی سپورٹ کے. یہ ایک اتنا دردناک وہ تھا، سین تھا کہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. کیا ہم لوگ واقعی مسلمان ہیں؟ کیا ہم زمین کے اوپر خدا ہیں؟ ہم خود فیصلے کرتے ہیں کہ کیسے، کس کو کیا سزا دینی چاہیے اور کون کس طریقے سے خدا کی عبادت کرے. جو ہم سمجھتے ہیں وہی صحیح ہے کیا، کہ یا دوسرے جو جس انداز سے اپنے مذہب پہ کو پریکٹس کرتے ہیں کیا وہ صحیح نہیں ہے؟ ہم کون ہیں؟ کیا ہم فیصلہ کر سکتے ہیں، یا خدا کے اوپر یہ چھوڑنی چاہیے کہ وہ فیصلہ کریں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے؟ ہر کسی کو نے اپنا اپنا حساب دینا ہوتا ہے. اگر وہ غلط کر رہا ہے تو خدا ان سے خود ہی حساب لے گا. لیکن یہ چیزیں ہم خدا پہ نہیں چھوڑ رہے، ہم نے اپنے ہاتھ میں یہ چیزیں لے کے خود کو خدا بنایا ہوا ہے، اور سزا بھی ہم ہی دیتے ہیں. اور کیا یہ صحیح ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا ہونا چاہیے؟ مذہب جو ہمارے مذہبی رہنما ہیں وہ اس کو کیسے چینج کر سکتے ہیں کہ جو پبلک اس کو سمجھے اور ہر کسی کو رائٹ دیا جائے اس کا مذہب کو پریکٹس کرنے کا؟ کس کو چاہتا ہے، کس کو کیسے اس نے خدا کو ماننا ہے، یہ میرے سوچ کے مطابق نہیں ہونا چاہیے. ہر انڈیپینڈنٹ آدمی، ہر سمجھدار آدمی اپنے طریقے سے کرے. کیا خیال ہے؟ جی ناظرین، بہت کسی کا بیٹا، کسی کا بھائی، کسی کا باپ
कहते हैं कि ए पुत्र हटाते नहीं विकदे, तू लबदी फिरे बाजार कुड़े। इतने नौजवान 85 जो है हमारी मैयतें, प्यारों की मैयतें वहाँ पे पड़ी रहीं, और वहाँ पे उनकी माएँ जी 87 हो चुकी थी, और वो 3 दिन से वहाँ पे डटे हुए थे। और कितने पुरसकून तरीके से, एक तो उनके बहुत प्यारे उनसे जुदा हो गए, और ज़्यादातर इनमें जो कहते हैं कि मर्दों की और जवानों की जो है फहरिस्त शामिल है, जो शहदा अलमदार चौक कोयटा में जो शहीद हुए हैं, तो वो किसी के बेटे थे, किसी के भाई थे, किसी के बाप थे, और इतनी ज़्यादा जो जानी नुकसान हुआ। और उसके बाद सबसे ज़्यादा अंधोनाक और दर्दनाक बात यह है कि उनके लवाकीन, उनकी माएँ, उनकी बहनें, उनकी बीवियाँ और उनके रिश्तेदार अपनी मैयतों के पास 3 दिन तक बैठे रहे, बारिश में, बर्फबारी में, सर्दी में, भूखे, ज़मीन के ऊपर, कितनी सर्दी में वो वहाँ पे बैठे रहे, और वो अपना जो मुतालबा है उसके ऊपर डटे रहे। उन्होंने किसी भी तरीके से कोई नुकसान नहीं पहुँचाया, ना उन्होंने कोई तोड़ फोड़ की है। वो अपने हक पर जो थे बजानब थे, और आखिर में अब उनके हक में फैसला हुआ। लेकिन ये सारा कुछ क्यों हुआ? इसको नहीं होना चाहिए था। ये इतना बड़ा नुकसान क्या सिर्फ गवर्नर राज से वापस आ सकता है? क्या उनके बेटे वापस आ सकते हैं? क्या उनके खामद वापस आ सकते हैं? क्या वो शोहदा जो इस वक्त अल्लाह ताला के पास जा चुके हैं, क्या वो वापस आ सकते हैं? क्या ये नुकसान काबिल तलाफ़ी है? ये नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है, और ये हो रहा है और मुसलसल हो रहा है। लेकिन पाकिस्तान के अवाम की यकजहती की जो मिसाल कायम हुई है कि हर शहर में लोगों ने धरना मारा है कि इनकी जो बात सुनी जाए, और आखिर में उनकी बात सुनी गई। हमारी हुकूमत इस वक्त कम्प्लीटली नाअहल फेल हो चुकी है, बल्कि 5 साल से जिस हमारे मुल्क में उन्होंने नुकसान पहुँचाया है, फाइनेंशियली, फिजिकली, इमोशनली, इवन कि आप ये देखें कि डॉक्टर्स जो एक इंतहाई काबिल इज़्ज़त जो है एक महकमा है, वहाँ पे आपस में वो गुत्थम गुत्था हो रहे हैं, अपने सीनियर डॉक्टर्स को मार रहे हैं। उसकी वजह क्या है कि उन लोगों को तनख्वाहें नहीं मिल रही हैं, उनके घरों में पैसा नहीं जा रहा है। जब आप हॉस्पिटल में पहुँचते हैं, मरीज़ों का इलाज करते हैं, आप वहाँ जाकर उनका काम करते हैं, 6-6 महीने, 8-8, 9-9 महीने ख़जाने में पैसा नहीं उनकी तनख्वाहें देने के लिए। तो जब कहते हैं कि भूखा बटेरा भी जो होता है वो फिर लड़ता है। जब इंसान भूखा होगा तो तांग आमद बजंग आमद। तो ये तांग आमद और बजंग आमद वाली बात है कि हर शोबे में, चाहे वो कितना ही काबिल इज़्ज़त था, चाहे वो कितना ही काबिल इज़्ज़त है, वो उठने पे, लड़ने पे, मारने पे, एक दूसरे के साथ गुत्थम गुत्था होने पर मजबूर हो गया। अब हम बात करेंगे कि कहते हैं कि निगाह मर्द मोमन से बदल जाती हैं तकदीरें। निगाह मर्द मोमन से बदल जाती हैं तकदीरें, जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। मौलाना ताहिरुल कादरी साहब इस वक्त अपने लॉन्ग मार्च को लेकर इस्लामाबाद में जा रहे हैं। उनका मौक़िफ़ है कि वो किसी भी सियासी पार्टी के ख़िलाफ़ ये काम नहीं कर रहे हैं, बल्कि वो पाकिस्तान के बका के लिए, अवाम की बेहतरी के लिए ये लॉन्ग मार्च लेके जा रहे हैं, ताकि आइंदा जो हुकूमत कायम हो वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान की अवाम की बेहतरी, उसके बका के लिए और तरक्की के लिए जो है वो काम करे। ना कि ये हुकूमत जो कि लुटेरों और डाकुओं की हुकूमत थी, जिसने पाकिस्तान की को सिर्फ लूटा है, अवाम को सिर्फ परेशानी दी है, तकलीफ़ दी है। मैं कहती हूँ बच्चे से लेके बूढ़े, बूढ़े से लेके किसी भी शोबे में आपको चले जाएं, आपको वहाँ पे सिर्फ सबसे मेन बात यह है, बात वही है कि ना बिजली है, ना गैस है, ना आटा है, ना रोटी है। अगर ये आपके पास बेसिक चीज़ें नहीं है तो आप ज़िंदगी कैसे गुजारेंगे? आप क्या करेंगे? अंधेरे गुप में बच्चे बैठे हुए हैं। स्कूलों की अबतरी देख लें, अस्पतालों की अबतरी देख लें, इसके अलावा बाज़ारों में जहाँ भी आप, जिसे अवाम जो है एक क्वेश्चन मार्क होकर बैठे हुए हैं कि हमारे साथ क्या होगा। गुड मॉर्निंग यूरोप प्रोग्राम जो है हमारा इस वक्त इसीलिए हमने मुरतब किया है कि आप ज़रा रज़ाइयों से अपने चेहरों को ढांपने की बजाय उठ के हमारे कॉल करें और हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हों, और आप अपने जो है बताएं कि आप क्या महसूस करते हैं कि इस वक्त। जी, कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम समर भाई और भाई जनरल लियाकत, आपको बहुत बहुत सलाम। वालेकुम अस्सलाम जी। वालेकुम अस्सलाम एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग यूरोप। जी बहुत अच्छी लगी आप मियाँ बीवी की बातें। आप यकीन करें 3 दिन से हम लोग रो रहे हैं। आई नो जी, एक माँ है उंगी, आप बहन है, आप महसूस कर सकती हैं वो दर्द जो इस वक्त कोयटा के लोगों के। नोबर जी ये सब क्या है? क्या कैसे है? लोग हैं ये कैसे लोग हैं?
عذاب الہی یہ مسلمان پھیلانے کے اقدار ہیں زرداری لوگ. یہ میں کہتی ہوں کہ دنیا میں خدا بن کے بیٹھ گئے. ان کو اتنا یاد نہیں ہے کہ دیکھیں نا نواز شریف صاحب ان کے بھائی ہیں تیسرے, ان کا نام بھی نہیں تھا, اتنا لوگوں کو پتہ بھی نہیں تھا. ایک دم سے وہ دنیا سے چلے گی. یہ عبرت کیوں نہیں پکڑتے؟ میں کہتی ہوں کہ وہی جب اللہ تعالیٰ کسی کی رسی دراز کرتا ہے تو یہی کچھ ہوتا ہے. یہ لگتا نہیں ہے کہ یہ انسان ہے, بلکہ لگتا ہے یہ شیطان ہے. کوئی بھی انسان جو درد مند دل رکھتا ہو, کوئی وہ نہیں ہے, کسی قسم کی فیلنگز نہیں ہیں. جی تو ہم بات کرتے ہیں نیکسٹ کالر سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا اللہ شکر. کے ٹھیک سلام. ٹھاک. السلام علیکم. آپ کو جی بہت عرصے بعد آپ کو دیکھا ہے, ماشاءاللہ بہت اچھی لگ رہی ہیں. آپ کو بھی بہت بہت سلام. میں مسز خان بارسلونا سے بات کر رہی ہوں. اچھا تو جی, اللہ میاں آپ کو جزا دے. اتنے اچھے پروگرام یہ وینس ٹی وی والے پیش کر رہے ہیں. تائیں سب کو بہت اس چیز کی ہے. تو میں آپ کو ربیع اول کی بہت بہت مبارک دیتی ہوں, اور یہی کہتی ہوں کہ بھیج درود اس محسن بے تو دن میں 100 بار, پاک محمد مصطفیٰ سب نبیوں کا سردار. یہ دیکھیں یہ چیزیں جب ہم اپنے نبی پہ یہ درود بھیجتے ہیں اور سب کچھ کرتے ہیں, ساتھ ہی پھر مجبوراً یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج کل کے مسلمان کرتے ہیں ایسی کرتوت جن کو دیکھ کے شرمائے یہود. دیکھیں جب تک ہمارے ملک میں یہ ظلم و قتل و غارت چلتی رہے گی, جب تک کچھ دکھائی نہیں دے گا ہمیں اور کچھ حاصل نہیں ہوگا. دیکھیں یہ کوئٹہ کی حالت دیکھ کے کتنا ہم لوگ تڑپ رہے ہیں, اور شہید کو کہتے ہیں جتنی جلدی دفنا دیں اتنا اچھا ہوتا ہے. لیکن وہ بیچارے 4 دن تک بیٹھے رہے ہیں, کتنے مجبور ہیں. اس سے پہلے لاہور میں اتنا بڑا انسانیہ ہوا تھا جب وہ لوگ عبادت کر رہے تھے. دیکھیں خدا انسانیت ہے سب سے بڑی چیز. اگر جب انسانیت کو آپ بھول جاتے ہیں تو پھر ہم لوگوں کو کچھ سمجھ نہیں آتی. انسان تو انسان ہے نا. خدا نے پہلے کوئی نہیں پوچھا کسی کو. آدم کی کوئی ذات نہیں تھی, کوئی امت نہیں, کوئی نہیں تھا اس کا کہ وہ شیعہ ہے سنی ہے کون ہے. وہ صرف ایک انسان تھا. تو اس کی نافرمانی کرنے والا شیطان آج تک بھٹک رہا ہے, اور وہی چیز ہم میں آ رہی ہے. اور یہ طاہر قادری صاحب جو بیچارے کر رہے ہیں, جو بھی کر رہے ہیں, ان کی نیت پہ ہم لوگ کوئی شک نہیں کرتے, خدا کو پتہ ہے ان کا. لیکن یہ ایک وقت ہے واقعی آنے کا انقلاب کا ہے کہ اگر اب بھی دنیا نہیں سمجھے گی تو پھر سمجھائے گا خدا. جی تھینک یو ویری مچ. کیونکہ بالکل صحیح آپ نے فرمایا. جو بھی لوگ رسپانسبل ہیں, مجھے یقین ہے کہ وہ ایک عبرتناک انجام کو پہنچیں گے. جو وہ کر رہے ہیں, جو انہوں نے کیا ہے وہاں کی قوم, اپنی قوم کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ, اگر انہوں نے اپنی رسپانسبلٹی صحیح طرح نہیں نبھائی تو خدا تو ان کو سزا دے گا, چاہے وہ. میں سمجھتی ہوں لیاقت کہ اگر یہ کہا جائے کہ پیدا ہوئے زرداری اور رحمان ملک, تو شیطان نے یہ کہا کہ میں بھی آج صاحب اولاد ہو گیا. یہ انسان نہیں ہے, یہ وہ شیطان لوگ ہیں جن کو پاکستان کی عوام کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہے. اگر کسی بڑے کا بیٹا جیسے شاہ زیب کا قتل ہوا ہے تو اس کے لیے پوری انٹرپول اور پولیس اور ساری حرکت میں آگئی, کیونکہ وہ بہت بڑے ایک صاحب حیثیت انسان کا بیٹا ہے. لیکن یہ جو اتنے سارے لوگ ہر روز مر رہے ہیں, کراچی میں ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے, لاہور میں لوگ مر رہے ہیں, اور آج کل تو کہتے ہیں کہ اپنی ذاتی بغض سے بھی لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ جا کے کسی کو بھی آپ قتل کر دیں تو کوئی پرسان حال نہیں ہے, اور آپ آرام سے مطلب ہے کہ واردات موقع سے غائب ہو سکتے ہیں. پولیس کو تھوڑا سا پیسہ دیا اور کیس کو ختم کروا, ایون کہ ایف آئی آر بھی نہیں درج کی جاتی. لیکن یہ جو سانحہ کوئٹہ ہے یہ تو اتنا بڑا سانحہ ہے. اس سے پہلے جیسے ابھی ہمارے کالر نے کہا کہ لاہور میں بھی ہوا تھا. یہ ہوتا یہ ہے کہ رات گئی بات گئی والی بات ہو جاتی ہے, بھول کے بیٹھ جاتے ہیں. لیکن ان گھروں میں جو صفِ ماتم بیت چکی ہے, جن کے لواکین اس وقت خون کے آنسو رو رہے ہیں, اور یہ نقصان یہ نہیں کہ 3-4 دن کا نقصان ہے, وہ میتیں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ یہ احساس دلانا چاہتے ہیں کہ یہ دیکھیں ہمارے ساتھ بے گناہ لوگوں کے ساتھ کیا ہوا ہے. لیکن گورنمنٹ کا رویہ اتنا سخت اور اتنا لاتلقی والا تھا کہ وہاں پر تیسرے کے چوتھے دن جو ہیں وہ اپنے پہنچے ہیں, اور وہاں جا کے یہ پہلے دن کیوں نہیں ہوا, اسی وقت ان کے زخموں پہ مرہم کیوں نہیں رکھا گیا. جی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. میں ظفر اقبال عرض کر رہا ہوں. میں اپنے ویوز آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. پروگرام آپ کا بہت اچھا ہے ماشاءاللہ. تھینک یو. میں آصف علی زرداری کے بارے میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں
جی کہ ہیلو ہمارے لیڈز میں ایک بھائی جنہوں آپ نے کی آواز نہیں آ رہی جی بیچ بٹا کر اسلام آباد میں بڑی اچھی خوبصورت کوٹھی بنائی. جی آواز آ رہی ہے؟ اب بالکل آ رہی ہے جی ہاں جی بہت اچھی خوبصورت کوٹھی بنائی جو زرداری صاحب کو پسند آ گئی اور انہوں نے کہا کہ یہ مجھے دے دو. انہوں نے کہا جی میں نہیں دیتا, میں سب کچھ بیچ بٹا کے آ گیا ہوں, یہاں رہوں گا اسلام آباد پاکستان میں, تو میں سب کچھ چھوڑ کے آ گئی ہوں, میرے بچے بھی یہیں رہیں گے. اس نے اس کے بیٹے کو اغوا کروا دیا اچھا. زرداری نے, اور اس کی اچھا جی جی بریک لیں گے آپ؟ جی بالکل, ایک کمرشل بریک کا ٹائم ہو چکا ہے اور سوری ہم کالر کی بات پوری نہیں سن سکے. ڈو کم بیک, ملتے ہیں ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کے بعد.